बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना वीलॉग शुरू करने से पहले दो छोटी छोटी खबरें ले लें। पहली खबर यह है कि आज उज़्मा बुखारी साहिबा जो कहती हैं कि उनका नाम अज़मा बुखारी है, बहरहाल जो भी है, उनके साथ वो कारकुनों ने सही उनकी दुर्गत बनाई है और इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। इसके साथ होनी भी चाहिए क्योंकि ये बहुत मुंह फट किस्म की खातून है, तो उनके साथ काफ़ी आज घेर लिया है कारकुनों ने। इसके अलावा एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। ये जो चीफ जस्टिस है ना, कादी फायद ईसा, जब दूसरे चीफ जस्टिस थे तो उनका नाक में दम कर रखा था कि बहुत ज़्यादा जो मुकदमात हैं वो पेंडिंग हैं, वो पड़े हैं मुकदमात, वो अनहर्ड पड़े हैं, यानी उनको सुना नहीं जा रहा। लेकिन तमाम चीफ जस्टिस को पीछे छोड़ते हुए अब कादी फायद ईसा ने रिकॉर्ड कायम किया है और तकरीबन 70,000 के करीब मुकदमात वो वहाँ पे पड़े हैं जिन्हें सुना नहीं जा रहा। और इसकी वजह आपको पता है, क्योंकि जब भी हुकूमत या इलेक्शन कमीशन या ये निज़ाम ख़तरे में होता है तो फ़ौरन कादी फायद ईसा न इतवार देखते हैं न आधी रात देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट खोलते हैं और 1122 की तरह इस निज़ाम को बचाने के लिए भाग आते हैं और फिर खुद सरबराह बन बैठते हैं बेंच के। तो बाकी जो मुकदमात थे वो मुकदमात इसी तरह पड़े हैं। किसी को अगर फांसी लगती है, किसी की अपील मुस्तरद होती है, क्योंकि ये वो सुप्रीम कोर्ट है जिसने एक दफा कत्ल के मुजरमों को, मेरा ख्याल है बंदयाल साहब का दौर था, कत्ल के मुजरमों को बरी किया। तो जब पता चलाया गया तो पता चला कि उनको मरे हुए 2-2 साल हो गए हैं। ये वो सुप्रीम कोर्ट है। बहरहाल जिस तरह मुल्क चल रहा है, वहां जब आपका मुल्क ठीक चल रहा हो तो फिर आपका हर इदारा फ्लरिश कर रहा होता है। मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा इंडिया की कि बाकी तमाम इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन डेमोक्रेसी इन इट्स बेस्ट जो है वो वहां पे चल रही है। अब उनका जो सिर्फ खेल का सरबराह है ना, चूंकि मैं क्रिकेट का शौकीन हूं, आपको भी शौक होगा, उनका जो खेल का जो पोर्शन है, जो क्रिकेट का पोर्शन है, वहां पे एक खुद मुख्तार बंदा मौजूद है। वो बोर्ड के फैसले करता है, वो बोर्ड के कोच लगाता है। कोई वहां पे सिफारशी मोहसिन नकवी नहीं है, कोई वहां पे सिफारशी नो बालों वाली मशीन वहाब रियाज नहीं है। और नतीजा आपके सामने है, बगैर कोई मैच हारे इंडिया ने T20 वर्ल्ड कप जीत लिया। और मुंबई में जो उनका इस्तकबाल हुआ, जो वहां पे अवाम निकली, तो आप वो वीडियो देख लें, आप हैरान रह जाएंगे कि लोगों का एक समंदर है। ये हमें इतनी सारी खुशी देते थे यही क्रिकेट वाले, लेकिन हमारे हुक्मरानों को वो भी अच्छा नहीं लगा और उन्होंने मोहसिन नकवी के हवाले कर दिया कि आप जाने और मौजा करें, ट्रिपों पे जाएं, पैसे मारें, पैसे बनाएं। तो हमारा जो हाल हुआ वर्ल्ड कप में वो आपके सामने। तो मैं बात कर रहा था कि जो मुल्क डेमोक्रेटिकली स्ट्रांग होता है, जिसके इदारे स्ट्रांग होते हैं, तो उसका हर इदारा स्ट्रांग होता है, उसका हर इदारा फ्लरिश करता है। पुलिस का कोई अमल दखल नहीं है, फौज में फौज का कोई अमल दखल नहीं है, खेल में खेल का कोई अमल दखल नहीं है, सड़कों में सड़कों का कोई अमल दखल नहीं है, इलेक्शन में ये सारा कुछ अपने अपने डोमेन में रहकर काम किया जाता है। लेकिन हमारे यहाँ जिस तरह मैंने सुप्रीम कोर्ट की बात की कि कादी फायद ईसा इस निज़ाम को बचाने में लगे हुए हैं और दूसरा लगे हुए हैं अपनी एक्सटेंशन के पीछे, कि अगर 21वीं सदी का कोई सबसे बड़ा मसला है तो वो कादी साहब की एक्सटेंशन है, कि अगर कादी साहब को एक्सटेंशन मिल गई तो पाकिस्तान के जो सारे मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। बहरहाल ये दो छोटी छोटी खबरें थी। अब आज जरा बात करते हैं PTI के जलसे पर। मैंने आपको बताया कि PTI ने जलसा मनसूख कर दिया कि जी आधी रात को बकौल उमर अयूब खान साहब के कि 1:00 पे कमिश्नर ने वो NOC जो है वो मुअत्तल कर दिया। मैं सिर्फ इतनी दरख्वास्त करूंगा कि उमर अयूब खान साहब एंड अली मोहम्मद खान साहब एंड बैरिस्टर गौहर साहब और दूसरे जितने भी लीडर्स हैं कि ये जो इनकलाब है ना, या ये जो तब्दीलियां हैं, ये इजाज़तें लेकर नहीं आते। ये पहले जो है ना NOC नहीं मांगते। कल मैंने पाकिस्तान
انقلاب کے دہانے پر کل میں نے ویلاگ کیا تھا، اس میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ اس میں میں نے آپ کو بتایا تھا شانزے-لیزے۔ شانزے-لیزے ایک بڑی خوبصورت اور مہنگی سڑک ہے فرانس میں، پیرس میں، جو دارالحکومت ہے فرانس کا۔ یہ وہ سڑک ہے جہاں پہ فرانس کے بادشاہ وہ واک کیا کرتے تھے۔ وہاں پہ انقلابیوں نے پھانسی گھاٹ لگایا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ وہ لوگوں کے ہاتھ چیک کرتے تھے، جس کے ہاتھ نرم ملائم ہوتے، اور پھر وہ دیکھتے کہ جس شخص نے خوشبو لگائی ہوئی ہے، پھر وہ دیکھتے کہ جس شخص نے تازہ شیو بنائی ہوئی ہے، یا جو شخص شیمپو یا صابن سے نہایا ہوا ہے، اس پر مختصر مقدمہ چلتا اور اس کا سر اڑا دیا جاتا کہ اس کا تعلق اشرافیہ سے ہے۔ میں خدا نخواستہ ایسی کوئی تبلیغ نہیں کر رہا، لیکن میں صرف یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ تبدیلیاں جو ہے وہ ٹکراؤ سے آتی ہیں، تبدیلیاں جو ہے وہ بندھنوں کو توڑنے سے آتی ہیں، تبدیلیاں این او سی سے نہیں آتی کہ آپ کو فلاں عدالت این او سی جاری کرے گی۔ اور ہاں، یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ آپ نے دن ایسا منتخب کیا کہ محرم کی آمد ہے، یہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے، لیکن آپ یعنی کون آپ کو اجازت دے گا اپنی حکومت گرانے کی؟ سوال تو یہ ہے نا۔ یہ ٹک ٹاکر اپنی یہ پہلی اور آخری دفعہ جس کی لاٹری لگی ہے اور وہ وزیر اعلیٰ بن گئی ہے، اور وہ ایک گروپ کے ساتھ مل کر یہ میں ہوں، یہ ہماری جو ہے نا وہ کنیزیں ہیں، اور یہ ہماری پھوڑی ہو رہی ہے کہ بڑی پھاڑی ہو رہی ہے کہ کیا ہو رہی ہے، اس کو دوبارہ موقع ملے گا؟ یعنی جو لوگوں کو یہ دانت دکھا رہی ہے اتنے 2-2 انچ کے، ان دانتوں سے خون رس رہا ہے اور لوگوں کا ڈریکولا کی طرح خون پی رہی ہے، اور آج کل سوشل میڈیا پہ وائرل ہے کہ آپ بل لے کر جائیں گے اور بل والا یا نادرا والا آپ کو کہے گا کہ آپ کا بل جو ہے وہ ایک نواز شریف کی بڑی نیک اور بڑی صالح اور بڑی مذہبی بیٹی ہے، اس نے آپ کا بل پے کر دیا ہے۔ یہ آپ کو حکومت گرانے کی اجازت دے گی؟ یہ پالشیا جو ملٹی اسٹیبلشمنٹ کی فرسٹ چوائس ہے، فرسٹ چوائس، یہ جوکر، یہ آپ کو حکومت گرانے کی اجازت دے گا؟ یہ آپ کو یہ اجازت دے گا کہ آپ ان کے اے سی بند کریں؟ یہ آپ کو یہ اجازت دے گا کہ آپ ان کے مفت پیٹرول بند کریں؟ یہ آپ کو یہ اجازت دے گا کہ آپ ان کے پروٹوکول کے لشکر بند کریں؟ یہ آپ کو یہ اجازت دے گا کہ آپ ان کو سندھ تسلی سے لوٹنے کی جو ہے وہ اجازت دیں؟ پی ٹی آئی پہ کیوں جھاڑو پھیرا گیا کراچی میں؟ اس لیے کہ پی ٹی آئی پہلے کچھ جو ہے نا وہ 16 سیٹیں لے گئی تھی اور اپنا جو ہے وہ کردار ادا کرتی تھی، عالمگیر خان وغیرہ، انہوں نے جھاڑو پھروا دیا۔ اب وہ سندھ کو اتنی تسلی سے لوٹ رہے ہیں، اتنی تسلی سے لوٹ رہے ہیں کہ میں وہ اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ چور جو ہے وہ کہیں پہ چوری کرنے گئے، اور چوری شوری وہ گھر والے بالکل ہی بے خبر سوئے ہوئے تھے، تو کچن میں گئے تو کافی اچھا جو ہے نا چکن جو ہے نا وہ بچا ہوا تھا، پکا ہوا، تو وہ 3-4 بندے بیٹھ کے پہلے چکن انہوں نے گرم کیا، بڑے مزے سے انہوں نے کھایا، اور اس کے بعد وہ گھر سے نکلے۔ پکے کے ڈاکو یا سندھ حکومت کا یہ حال ہے کہ وہ بالکل لوٹ بھی رہے ہیں، چکن بھی کھا رہے ہیں، اور کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو قیادت جو ہے پی ٹی آئی کی، وہ آپ کو میں یہ اپنا تجزیہ پیش کر دوں کہ سر آپ کو اجازت نہیں ملے گی۔ کیا آپ کو اجازت؟ بابر اسٹار صاحب اجازت ہی دے سکتے ہیں نا۔ اب بابر اسٹار صاحب ڈبل بیرا لے کر آپ کے ساتھ آئیں گے کہ آپ جلسہ کریں؟ انہوں نے تو اجازت دے دی، انہوں نے تو آپ کے لیے سٹینڈ لیا اور عدالت کے اندر آپ کو این او سی دلوایا۔ باقی اب آپ کہیں کہ آپ آئین کے دائرے میں اور قانون کے دائرے میں، یعنی یہ جلسہ کس قانون کے تحت جو ہے نا وہ غیر قانونی ہے؟ ریلی کس قانون کے تحت غیر قانونی ہے؟ احتجاج کس جو ہے نا وہ قانون کے تحت غیر قانونی ہے؟ تو بہرحال جی، انقلاب اجازتیں لے کر نہیں آتے کہ may I come in sir, may I go to bathroom sir یا میڈم، اس طرح انقلاب نہیں آتے، تبدیلیاں نہیں آتی۔ اور میں بار بار اپنا مدعا سامنے رکھ چکا ہوں کہ پاکستان کے نظام کو تیزاب سے غسل دینے کی ضرورت ہے، تیزاب سے۔ اور تیزاب بھی کون سا؟ سلفیورک ایسڈ، H2SO4۔ یہ جو کسی نے سائنس پڑھی ہوگی نا میرے محترم ویور سے، تو اس کو پتہ ہوگا کہ سلفیورک ایسڈ کیا ہوتا ہے، H2SO4 کیا ہوتا ہے۔ اس تیزاب سے اس نظام کو غسل دینے کی ضرورت ہے، ورنہ لوگوں نے تو جو ہے نا، اس وقت آپ کہاں گئے تھے جب لوگوں نے 8 فروری کو آپ کو جو ہے نا ووٹوں کے ڈھیر لگا دیے؟ اس وقت کون سی اجازت تھی لوگوں کو؟
डर के मारे हुए लोग, बेचारे शरीफ लोग घबराए हुए, सहमे हुए। मैंने खुद कतारों में लोगों को इर्द गिर्द देखते हुए जो है ना वो देखा है कि कोई भागड़ बिल्ला तो नहीं आ रहा, कोई पकड़ने तो नहीं आ रहा। लोगों ने तो कोई परवाह नहीं की। लोगों की बच्चियों ने, लोगों की बहनों ने, लोगों की माओं ने आपको वोट दिए। उस वक्त तो आपको कोई कानून याद नहीं था, आपने 1-1 लाख वोट ले लिए। अब आप पट्टी पढ़ा रहे हैं कि जी वो NOC मनसूख हो गया। बलोचिस्तान से लोग आ रहे थे, KPK से लोग आ रहे थे, कराची से लोग आ रहे थे, और आपने कहा जी NOC मनसूख हो गया है। अगर आपने ऐसा करना है ना तो फिर आप चुप करके वो आप घर बैठ जाएं और अच्छी क्वालिटी की नीले रंग की, मेरा बड़ा फेवरेट है, और मैरून रंग की, ये भी मेरा बड़ा फेवरेट है, ये चूड़ियां जो है वो आप पहन लें, आपको अच्छी भी लगेंगी। बैरिस्टर गौर के हाथ में बड़ी अच्छी लगेंगी नीली और मैरून चूड़ियां, क्योंकि वो बहुत सफेद हैं तो उनके हाथ में बड़ी अच्छी लगेंगी। मेरे ये 2 फेवरेट कलर हैं, बाकी आप कलर अपनी पसंद के ले लें और आप चूड़ियां पहन लें। तो दरख्वास्त ये है, अर्ज ये है कि इनकलाब इजाजतें लेकर नहीं आते। आप पढ़ लें इनकलाब फ्रांस, आप पढ़ लें 1917 वाला रशिया का इनकलाब, कि वो इजाजतें लेकर नहीं आते। वो सल्फ्यूरिक एसिड से गुस्ल देते हैं, गुस्ल निज़ाम को, और जो कुछ बचता है ना उसको इनकलाब कहते हैं। उस गुस्ल के बाद जो कुछ बचता है। बहरहाल आप ये वो हम छोटे थे ना तो हम इस तरह, कोई पेंडू शायद मेरी तरह हो जो सुन रहा हो कि सर मैं जो है ना वो जाऊं वॉशरूम जाऊं। अब जो हम कहते थे वो मैं आपको नहीं बता सकता, यानी मतलब ये होता था, बाकी आप समझ जाएं इस तरह हम करते थे। आप इस तरह करके खड़े हैं निज़ाम के सामने कि सर हम इनकलाब ले आए, अगर जान की मान पाऊं तो इनकलाब ले आए। अगर आप माइंड न करें, अगर आपकी सर्जरी मुतासिर ना हो, अगर आपका मेकअप कहीं से खराब ना हो, अगर आपकी टिकटॉक डिस्टर्ब ना हो, तो हम इनकलाब ले आए। सर मे आई कम इन? सर मे वी इंट्रोड्यूस इनकलाब? यानी ये क्योंकि वो पुख्तून है ना ज्यादातर, तो यानी आप उनसे पूछ रहे हैं ये निज़ाम आपको इजाजत देगा? ठीक है, लेकिन चूड़ियां अगर आपने खरीदनी है तो मैंने आपको अपनी पसंद बता दी है, नीली और मैरून। उसके बाद कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में डिजिटल जो है वो दहशत गर्दी की मजम्मत की गई है। दुनिया कहाँ गई? मैंने आपको एक दफा बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप जो है ना, डोनाल्ड ट्रंप और हिलरी क्लिंटन का मुकाबला हो रहा था इलेक्शन में। आप अल्लाह पे यकीन करें, अब मैं ये चीज आपको दिखा तो नहीं सकता ना, मुझे भी एक दोस्त ने दिखाई कि यार इनकी तुम हालत चेक करो। डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल आप नहीं पहचान सकेंगे कि ये डोनाल्ड ट्रंप है। जिस तरह आपको पता है गोरों का गेटअप करते हैं, जिस तरह वो बलाएं बनाते हैं टेरर मूवीज में, मैं तो देख ही नहीं सकता उनकी जो हॉरर मूवीज होती है, मैंने तो कभी नहीं देखी, मुझे तो डर लगता है इतना वो गेटअप बनाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप, थेरेसा मे वजीर आजम बरतानिया की उस वक्त, हिलरी क्लिंटन, यानी ये, इसके अलावा एंजेला मर्कल, ताकतवर तरीन खातून उस वक्त जर्मनी की चांसलर, और 4-5 ये बड़े सरबराह। इनकी पोर मूवी बनी थी, पोर मूवी, पॉलिटिकल स्टायर, पोर मूवी। ये नहीं कि वो थे, यानी अब मेरा कोई गेटअप करके और जो है ना वो कि जी, तो फिर महसूस तो होगा ना। ये पोर मूवी बनी थी, परवाह नहीं किसी को, ठीक है बनाए, हमें क्या। मैं ये नहीं कह रहा, अल्लाह माफ करे, हम मुसलमान हैं, हमारी आंखों में हया का पानी है। मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूं, मिसाल की दुनिया कहां चली गई है। ये पब्लिक प्रॉपर्टी होते हैं लोग, और जब लोगों का पैसा फूंकते हो तो फिर सवालों के जवाब क्यों नहीं देते? फिर डिजिटल दहशत गर्दी याद आ जाती है। क्यों नहीं सवालों के जवाब देते कि ये दूसरी चादर कहां से ली है? खलीफा को कह रहा है एक बद्दू, और किस खलीफा को? इससे पहले वाला वीलॉग सुन लेना है, किस खलीफा को एक बद्दू ने कहा ये कहां से ली है दूसरी चादर? उस खलीफा ने कहा तुम डिजिटल दहशतगर्द हो, तुम अराबी दहशतगर्द हो, तुम चुगा पहने हुए दहशतगर्द हो। सवालों के जवाब क्यों नहीं देते आप? आप सवालों के जवाब दें।
डिजिटल दहशत गर्दी, मैं आपको दहशत गर्द लगता हूं कि जी मैं भी डिजिटल मीडिया पे काम करता हूं, मेरी मजदूरी है। कब मैंने बात की है दहशत गर्दी की? आप कमेंट्स में बता दें। कभी किसी की शान में गुस्ताखी की हो, किसी की? हमेशा अपनी माएं, बहनें, बेटियां, भाई, बुजुर्ग, काबिल एहतराम, वाजिबुल एहतराम आप हैं तो यार मेरी रौनक लगी हुई है चैनल की। और कोई जो है ना वो अल्लाह पाक का शुक्र है कोई मेरे बच्चों के मुंह में नवाला जा रहा है, मैं आपको दहशतगर्द लगता हूं? मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान का नाम लेके जो जितना खून निकालना चाहे निकाल ले, गर्दन ले ले, सीना छलनी कर दे मेरे मुल्क और मेरी कौम के नाम पे, लेकिन सवाल पूछना भी हक नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं आप लोग। आपको 15 रुपए का जो है ना वो यूनिट वारा नहीं खाता था, आप जो है 48 रुपए पे ले गए हैं। आपको 150 वाला पेट्रोल जो है वो वारा नहीं खाता था, आप 250 पे ले गए हैं। और आप इनको ले आए, कौन लाया इनको? वो पूछे ना उस लानती से, उस गद्दार से, बाजवा से, उस मकरू से, उस प्लीद से, उससे पूछें कि इनको कौन लाया है। तो आप इनको जब भी आपको मौका मिलता है आप इनको इकट्ठा करते हैं गिद्धों की तरह और हमारे सर पे मुसल्लत कर देते हैं। किसकी जुर्रत थी फॉर्म 47 वाली? अगर आपकी मर्जी शामिल न होती तो किसी की जुर्रत थी? लेकिन यहां पे जो चोरी का माल है वो चोरों से पहले चौकीदारों में बढ़ जाता है। चौकीदारों में फलां को उठा लो, फलां को उठा लो, फलां को उठा लो। कल परसों मैं सुन रहा था यार ये कौम है, मैं फुआद चौधरी का कोई मेरा चाचा मामा नहीं लगता, फुआद चौधरी पे जेलम में चारपाई उठाने का मुकदमा दर्ज है, चारपाई उठाने का। फुआद चौधरी पे 3 उसकी खाद की बोरियां उठाने का मुकदमा दर्ज है। ये मुल्क है? ये आपने मुल्क रहने दिया है? ये रहने के काबिल है? हम मुहज्जिब मुल्क हैं, हम मुहज्जिब मुआशरा हैं, हम मुहज्जिब कौम हैं। पूरी दुनिया में थू थू हो रही है। अमेरिका की कांग्रेस में क्या हुआ, अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप में क्या हुआ, एक 72 साल के बंदे के साथ आप क्या कर रहे हैं किसी की फरमाइश पे? फिर डिजिटल दहशतगर्दी, डिजिटल दहशतगर्दी। आप हैं ना नंबर 1 तो ढूंढे ना अरशद शरीफ को किसने मारा, ढूंढे, पता चले। आप जेम्स बॉन्ड हैं तो उसकी बूढ़ी मां को जाके तसल्ली देना। मैं उसके घर गया था, मैंने उसके बच्चों पे 2 टके का बंदा हूं, 2 टके का। मैंने उसके बच्चों के सर पे हाथ रखा जाके और मैंने उसके बच्चों के सर के बोसे लिए। मैं उसकी दहलीज के साथ सर इस तरह टका के खड़ा रहा अरशद की दहलीज के सामने। हालांकि वो तो आपका काम था, उसका बाप भी अफसर था फौज में, नेवी में, उसका भाई भी यूनिफॉर्म में मेजर था जब शहीद हुआ। क्या किया आप लोगों ने अरशद शरीफ के साथ के लिए, सॉरी अरशद शरीफ के लिए क्या किया आप लोगों ने? डिजिटल दहशतगर्द, डिजिटल दहशतगर्द क्या किया? हम सवाल पूछते हैं कि आप क्यों ये चोर लाए हैं? हमने आपका क्या कसूर किया था? हमने वोट तो नहीं दिए थे इनको, तो फिर आप इनको ले आए हैं डिजिटल दहशतगर्द। बहरहाल उसका खुलासा यह था कि डिजिटल दहशतगर्दों से निपटा जाएगा। निपटो भाई, फांसियां दे दो साको, हमें फांसियां दे दें। मैं अगर प्यारा हूं तो अपनी मां को प्यारा हूं, आपको क्यों प्यारा हूंगा? यानी आप फांसियां दे दें, बिल्कुल ओपन ऑफर है। डिजिटल दहशतगर्दी, सवाल पूछो डिजिटल दहशतगर्दी। वो हर तरफ चोर दंदनाते फिर रहे हैं। आज वो अजमा साहबा नॉर्दर्न एरियाज में शॉपिंग कर रही थी, इधर इनके एनओसी जो है ना रात को जो है वो हो जाते हैं, मुअत्तल हो जाते हैं। कौन कर रहा है ये सारा कुछ? ये 2 टके के लोग, ये बाजारी, इनकी औकात है इतनी कि ये कर रहे हैं। फिर अली अमीन गंडापुर तकरीरों में सवाल उठाता है, अली मोहम्मद खान सवाल उठाता है, फिर आप कहते हैं जी डिजिटल दहशतगर्दी। बहरहाल जी ये मजमून सुनने वाला है। पाकिस्तान की ओरिजिनल पिक्चर आपके सामने रखने जा रहा हूं। जुए, शराब और जना के अड्डे
کیا اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ہر شہر میں نہیں چل رہے؟ آپ نے یس یا نو میں جواب دینا ہے۔ دوبارہ سنیں، جوئے، شراب اور زنا کے اڈے کیا اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ہر شہر میں نہیں چل رہے؟ اور کیا ان تمام اڈوں سے ہر طرح کے معزز حکام کو حصہ اور بھتہ نہیں مل رہا؟ جس کی زندگی دو پر لگ جائے وہ جوئے کا اڈا نہ چلائے تو کیا کرے؟ خودکشی۔ جس کی اپنی زندگی دو پہ لگی ہوئی ہے، جس کے بچے بھوک سے بلک رہے ہوں، وہ روٹی کے گرد گھومتے گھومتے کسی کوٹھے پر پہنچ جائے تو برا کیوں مناتے ہو؟ منافقو، برا کیوں مناتے ہو؟ جس کے بچے کے لیے دوا میسر نہ ہو، وہ شراب بیچ کر بچے کے لیے دارو خرید لے تو تمہیں موت کیوں پڑتی ہے؟ دوغلو، کیا وہ بینک لوٹ لے؟ اور کیا کبھی کسی جاگیردار کو جوئے کا اڈا چلاتے دیکھا تم نے؟ کسی سرمایہ دار کو شراب بیچتے دیکھا تم نے؟ کسی صنعت کار کو چکلا چلاتے دیکھا تم نے؟ نہیں، کہ یہ سب کام عام لوگوں کے جو ہے نا وہ رذیل کام ہے، ذلیل کام ہے عام لوگوں کے۔ جاگیردار جوا کھیلے گا تو کم از کم ملک اور قوم کے مقدر کا جوا کھیلے گا۔ کھیل رہے ہیں 78 سال سے، آئندہ نسلوں کی بازی لگائے گا اور معزز قرار پائے گا، خورشید شاہ قرار پائے گا، سندھ والے مراد علی شاہ قرار پائے گا۔ بالکل، سرمایہ دار شراب نہیں، تیرے میرے خون کا بیوپار کرے گا اور مہذب قرار پائے گا۔ تیرے میرے خون کا بیوپار کرے گا سرمایہ کار، چینی میں گندم میں، جی، صنعت کار چکلا نہیں پوری قوم چلائے گا، انٹرنیشنل دلالی کرے گا، ڈونلڈو والی انٹرنیشنل دلالی، جی، ملٹی نیشنل کمپنیوں کے ساتھ جوائنٹ ایڈونچر کرے گا اور اجارہ داریاں قائم کرے گا، جی، جو ملک بیچے معزز کہلائے گا اور جو بدن بیچے وہ طوائف، جو قوم دو پر لگائے وہ جواری، جو نسلیں دو پر لگائے وہ لیڈر۔ نسلیں دو پہ لگا چکے ہیں، ہر پاکستانی بچہ 3 لاکھ کا مقروض ہے، نسلیں دو پہ لگا دی ہیں ان دگڑ دلوں نے، ان لالچیوں نے۔ نسلیں اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے پوری بھینس انہوں نے ذبح کر دی ہے، چاہے وہ جرنیل ہوں، چاہے وہ یہ فارم 47 والے ہوں، چاہے وہ بیوروکریٹ ہوں، جو بھی ہوں، چاہے وہ جج ہوں، سارے قوم چلا رہے ہیں یہ۔ اوئے عقل کرو، ہوش کرو، سوچو، سمجھو کہ نہ تمہیں اپنے ہیرو کی پہچان، نہ ولن کی۔ جن کی تم عزت کرتے ہو وہ بغیرت ہیں اور جنہیں تم بے عزت سمجھتے ہو وہی باعزت ہیں۔ کہ زندگی حرام ہو جائے تو حرام بھی حلال قرار پاتا ہے، اور چھوٹے چھوٹے مجرم تو ایسے مظلوم و معصوم ماہرین فن ہیں جنہوں نے جبر اور وادی موت میں بھی اپنے لیے زندگی کے اسباب ڈھونڈ لیے ہیں۔ یہ وادی موت ہے، یہ ملک، یہ وادی موت ہے، اور جو جی رہے ہیں وہ کمال کر رہے ہیں۔ جی، یہ معصوم مجرم ملکی اور قومی مجرم نہیں ہے۔ اس دن بھی کہا تھا کہ جیل بھری ہوئی ہے، ککڑی چور، موٹر سائیکل چور، سائیکل چور، روٹی چور، اور جو وجہ ہے وہ اقتدار میں ہیں، وہ پروٹوکول میں ہیں، گبر سنگھ کی طرح۔ جی، یہ سماج ہی ننگا ہے، اسے سزا ملنی ہی چاہیے کہ یہ شرابی کو شرابی کہتا ہے، جواریے کو جواریہ قرار دیتا ہے، نائکا کو نائکا اور طوائف کو طوائف تو کہتا ہے، لیکن اصل وارداتیوں کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ میں بھی مجرم، آپ بھی مجرم، اصل وارداتیوں کے بارے میں ہم نہیں جانتے، انہیں کچھ نہیں کہتا۔ میں مرغی چوری کر لوں،
پورا بازار مجھ پہ پل پڑے گا، مجھے مار دے گا، میں نے کس وجہ سے چوری کی، مرغی ان کی طرف آنکھ نہیں اٹھائے گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جی ظالموں جن سے نفرت کرتے ہو وہ تو مظلوم اور ہمدردی کے قابل ہیں، جن کی عزت کرتے ہو ان کی دستاروں کو ان کے لیے پھندے بنا دو، ان کے محلوں کو ان کے مقبروں میں تبدیل کر دو شانزے لیزے کی طرح، اور جو تمہیں ذلت سے دوچار کیے ہوئے ہیں انہیں ذلیل کر دو، اور اپنے دشمن پہچانو، اپنے قاتل پہچانو، اپنے استحصالی پہچانو، اپنے سوداگر پہچانو۔ اونچا بولنے کے لیے بہت بہت معذرت، لیکن میں نے ایک دفعہ کہا تھا مجھے پاکستان سے اور اپنی قوم سے اور پاکستانیوں سے بہت محبت ہے، میں آپ ہی کی طرح ہوں، مجبور ہوں، بہت مجبور ہوں، لیکن میں مجبوریاں بیان نہیں کر سکتا آپ کے سامنے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں کو وسیع کر دے، اللہ پاک آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو لمبا چوڑا کر دے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔